मिडिल ईस्ट में एक मुल्क बना जिसका नाम रखा गया इसराइल। बिल्कुल इस मुल्क के पास वो सारे पावर्स हैं जो अमेरिका के पास हैं। द होल इंटेलिजेंस इसे दी जाती है, इंफॉर्मेशन इसे दी जाती है। आप अगर इसराइल से साथ जंग कर रहे हो तो आपको पता है कि ये जंग इसराइल के साथ नहीं है, किसके साथ है? अमेरिका के साथ। एक मिसाइल जब एक जगह से उड़ता है और इसराइल तक पहुंचता है, उसके बसरा 100 मिसाइल जा रहे हैं रास्ते में, जॉर्डन से, रास्ते में कुर्दिस्तान के बेसिस से, हर जगहों से उन मिसाइलों को गिराने की कोशिश की जाती है। फिक्र क्या थी? फिक्र यह थी कि इसराइल नाकाबिल तस्खीर है, मतलब इसके हिसार को कोई तोड़ नहीं सकता। एक डोम का सिस्टम बना दिया कि कोई अरब ये सोचे भी ना कि हम इसराइल को शिकस्त दे सकते। अगर आप एक इसराइली मारोगे उसके मुकाबले में आपके 1000 मार देते हैं। ये पनिशमेंट है कि तुम अगर एक बंदा हमारा मारेगा तो हम तुम्हारे 1000 मारेंगे, ना बच्चा देखेंगे ना औरत देखेंगे, कि कल तुम्हारी नस्लों में कोई बच्चा ये सोचे भी नहीं कि मैं इसराइली को मार सकता हूं। इतना जुल्म करबला में क्यों किया गया? इमाम हुसैन से दुश्मनी थी, लाशें पामाल क्यों किए गए? मौला हुसैन दुनिया से चले गए, शहीद हो गए। आपका कोई दुश्मन है, आप मार देते हो, बात खत्म, दुश्मन दुनिया से चला गया। फिर उसकी बच्चियों को असीर क्यों बनाया? फिर बहनों को बाजारों में क्यों घुमाया गया? ताकि ये लेक्चर दिया जाए, पनिशमेंट हो जमाने के लिए कि बाजारों में घुमाया गया, सरों को ले जाया गया, ताकि आगे से किसी के जहन में ये गुमान भी पैदा ना हो कि हम बनी उमैया के खिलाफ खड़े हो सकते हैं। फिक्र अबा अब्दुल्ला, अदद को न देख, तादाद को न देख, अपनी किल्लत को न देख कि तुम्हारा अदद 70 है या 100 है, मद्दे मुकाबिल 30,000 का लश्कर है। फिक्र इमाम हुसैन, फरमाया अपने कम मिन फिअतिन कलीलतिन, अल्लाह कुरान में कहता है कभी कभी छोटा सा तबका बड़े से तबके पे क्या हो जाता है? हावी हो जाता है। किस बुनियाद पर? अल्लाह की जात के तवक्कुल की बुनियाद पर। इमाम हुसैन को भरोसा था तो जाते परवरदिगारे आलम पे भरोसा था। ये नहीं देखा कि मेरी तादाद कम है, अल्लाह पे भरोसा किया और खुदा ने उस यजीद को तबाह भी किया, बर्बाद भी किया। आज नाम हुसैन बाकी है, यजीद लानत बन चुका है। क्यों? क्योंकि वो फिक्र बातिल पर था, इमाम हुसैन फिक्र हक पर थे। ये फिक्र हुसैनी है कि किस पे तवक्कुल किया जाए? परवरदिगारे आलम पे तवक्कुल किया जाए। और दुश्मन सजा ऐसी देता है ताकि ये पनिशमेंट हो जाए, आगे को इस चीज को सोचे ना। मैं समय तमार को दरख्त से क्यों बांधा गया, जबान क्यों काटी गई, बाजू क्यों काटे गए, ताकि कोई फज़ाइल अमीरुल मोमिनीन न पढ़े। जनाब हुज्र इब्न उदय को जिंदा जिंदा क्यों जलाया गया? कभी इनको जलाते थे, कभी इनके सर कलम करते थे, कभी इनके जिस्मों को इबरत बनाने के लिए जनाब ज़ैद का जनाजा सरदरे बारे हुकूमत लटकाया गया। और कितने दिनों तक वो लटकता रहा ताकि लोगों के ज़हन में इंतकाम का ख्याल न आए, हुकूमतों के खिलाफ और जालिमों के खिलाफ क़ियाम करने की फिक्र पैदा न हो। और ये फिक्र अलवी है कि शिया कभी मौत से डरा नहीं करते। सुन्नत इलाही पे ईमान रखना ये इस नेटवर्क की बुनियाद है। लन तजद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, कुरान पढ़ो, अल्लाह कहते मेरी सुन्नतें बदलती नहीं। फिक्र हुसैनी रखने वाला मैदान में डट के खड़ा होता है। आज ये फिक्र है कि इसराइल नाकाबिल तस्खीर है, 40 मुल्क मिल के लड़े, विदिन 2 वीक्स और 3 वीक्स सारे मुल्क भाग के चले गए और सरखा में तस्लीम कर दिया। और ये फिक्र उनकी नस्लों में बन गई कि इसराइल से कोई लड़ नहीं सकता। लेकिन वो फिक्र हुसैनी, फिक्र हुसैनी क्या है? मौला हुसैन मदीने से चल रहे हैं, अब्दुल्ला इब्न जुबैर, मोहम्मद इब्न हनफिया, सैयदा ज़ैनब के शोहर अब्दुल्ला इब्न उमर, जितने लोग थे इमाम हुसैन को कह रहे थे, अब कहां जा रहे हैं? यजीद से लड़ेंगे, लश्कर नहीं, तलवारें नहीं, यजीद का मुकाबला कैसे करेंगे? लेकिन इमाम हुसैन फमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह, अल्लाह पे तवक्कुल करके निकले। कहा मुझे पता है मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूं शहादत है, लेकिन इज्जत का रास्ता है। जुल्म के मुकाबले में खड़ा होना। कभी सोचिए कि मौला हुसैन की फिक्र क्या थी। ये अजीब है। रेडियो नहीं, टीवी नहीं, मीडिया नहीं, न्यूज़पेपर नहीं, इमाम हुसैन क्या सोच के करबला में खड़े हुए थे? 100 लोगों के साथ 30,000 के लश्कर के मुकाबले में
مولا اگر آپ شہید کیے گئے تو خبر کون پہنچائے گا کہ فرزند رسول شہید ہو گئے؟ مولا بات کیسے نکلے گی؟ کیونکہ مولا حسین کو حصار میں کھڑا کر دیا ایک بیاباں کے اندر. واقعہ نہ 5 منٹ کے لیے سوچی، یزیدیوں نے امام حسین کو شہید کر دیا، وہیں پہ لاشوں کو دفنا دیتے اور چلے جاتے، کہتے ہمیں نہیں پتا کس نے مارا اور کہاں مارا گیا. کتنے لوگ امریکہ میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں ان کے اوریجنز یا ریڈ انڈینز کو مارا گیا، ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں بھیڑ بکریوں کی طرح مار کے ان کو دفنا دیا گیا. دنیا کو پتا بھی نہیں ان کی لاشیں کہاں ہیں. 1 سال پہلے کینیڈا میں 500 لاشیں نکلی اور آج آ کر ان گوروں نے معافی مانگی کہ بھائی ہمارے بڑوں نے مارا تھا تو ہم معافی چاہتے ہیں. کسی کو پتا بھی نہیں تھا کس طرح مارا، کس طرح دفنایا. تاریخ میں کتنے ہزار لوگ ہیں جو مر گئے لیکن کسی کو پتا نہیں. لیکن امام حسین کس فکر کے ساتھ کھڑے ہیں کہ مولا ایک جنگل اور بیاباں کے اندر ہے، آپ کو شہید کر دیا جائے گا، لاشیں دفنا دیے جائیں گے، دنیا کو کیسے پتا چلے گا؟ کَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جہاں سے تم نے سوچا بھی نہیں خدا وہاں سے راستہ بناتا ہے. کس طرح خدا نے پیغام حسین کو آگے بڑھایا. آج وجود شیعہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے. کسی قوم کو اتنا نہیں مارا گیا جتنا تشیع کو مارا گیا ہے، جن کے سروں کی قیمتیں رکھی گئی. آج ترکیہ میں اور شام میں یہ علوی فرقہ جو آپ سنتے ہیں، ان کو کہتے ہیں ایتام آل محمد، یتیمان آل محمد. پوچھو کتنے اماموں کو مانتے ہیں؟ علوی کہتے ہیں 12 امام. اماموں کے نام بتاؤ، 2 اماموں کے نام ان کو آتے ہیں، ایک امام حسین، ایک امام علی میں بتا دے. شراب بھی پیتے ہیں، ہر گناہ کرتے ہیں، سب کچھ ان کو پتا نہیں. اسی زمانے میں کچھ پہاڑوں میں بھاگ گئے، کچھ کہاں چلے گئے، اس قدر ان پہ ظلم ہوا، آج ان کو پتا بھی نہیں کہ ہماری اصلیت کیا ہے، ہماری حقانیت کیا ہے. جن کے سروں کی قیمتیں رکھی گئیں، جن کو اس قدر قتل کر دیا گیا. اور آج کے زمانے میں اقلیت میں آپ ہو لیکن دنیا فخر سے بولتی ہے. واقعا اگر ظالم کے مقابلے میں کسی کے اندر جرأت سر اٹھانے کی، وہ علی بن ابی طالب کے چاہنے والے ہیں. ایک اسٹریٹجک پالیسی اسرائیل نے بنائی کہ میں ناقابل تسخیر ہوں، مجھے کوئی نہیں مار سکتا. 40,000 لوگوں کو مارنا مذاق نہیں ہے. 79 لوگوں کے اوپر بم پھینکنا، ایک ایٹم بم میں جتنے لوگ مرے تھے اتنے لوگ اسرائیل نے مارے ہیں فلسطین کے اندر. لیکن کسی میں جرأت نہیں، کیونکہ سب کے ذہنوں میں ایک فکر بٹھا دی گئی کہ تم اس طاغوت کے مقابلے میں کھڑے نہیں ہو سکتے، تم کمزور ہو. دولت، پیٹرول، پیسہ، کنگڈم سب کچھ ہے مسلمانوں کے پاس، لیکن فکر بٹھا دی گئی تم اس کا مقابلہ. سیم وہ فکر بٹھا دی گئی کہ یزید کے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. امام حسین نے اس فکر کو توڑا کہ 70 ہو یا 20 ہو یا 25 ہو، ظلم کے مقابلے میں کھڑا ہونا، جرأت کا مظاہرہ کرنا اور خود کو رول ماڈل بنانا دنیا کے لیے. امام حسین کے بعد کتنے قیام ہوئے غسارات حسین کے نام سے. امام حسین ایک خط و نشان دے رہے ہیں. امریکہ کو کیا بولا جاتا ہے؟ سپر. مطلب آپ کے بچے کو پتا ہے. فکر ہے نا یہ. آج 6ٹھی کا بچہ، 4تھی کلاس میں بچہ، اس سے پوچھئے بھئی امریکہ کو سپر پاور. سپر پاور کی ٹرانسلیشن سب سے زیادہ پاور. بیٹا پاکستان کیا ہے؟ ایٹم بم ہے پر سپر پاور نہیں. فوجیں ہیں، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہیں، نعرے تکبیر لگانے والے ہیں، سپر پاور تو ہم نہیں. کون ہے؟ ابا صاحب امریکہ. اب جب زبان سے خود ہی بول دیا سپر پاور تو کبھی سوچے گا سپر پاور کے مقابلے میں آنے کا. لیکن سر پہ امامہ رکھ کر 80 سال کا بزرگ نام سید علی خامنئی اپنی جوتیوں کے تلے سپر پاور کو رون کے بولتے ہیں کہ میں حسین کا ماننے والا ہوں، میرے لیے کوئی سپر پاور نہیں ہے. یہ فکر حسینی ہے کہ کوئی بڑا نہیں ہے کہ بولے، متکبر بنے، مغرور بنے، کہ جو چاہے کرے. کہ آؤ ٹیبل پہ بیٹھو، میرے ساتھ بات کرو. بات کرنے کا طریقہ یہ بھی کرو، یہ بھی کرو، یہ بھی کرو، یہ بھی کرو، پھر ہم تمہارے سینکشن ہٹائیں گے.
تو بھائی تم ہوتے کون ہو سینکشن لگانے والے؟ تم ہوتے کون ہو میری نسلوں کو بتانے والے کہ میرا طرز زندگی کیسے ہوگا؟